अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। एक शायर ने बड़ा खूबसूरत शेर फरमाया है कि बदलना है तो रिंदों से कहो अपना चलन बदलें, फ़कत साकी बदलने से मैखाना न बदलेगा। जब हम लोग नौजवान थे, एजुकेशन कंप्लीट की, उस टाइम भी हमने यही देखा कि सबसे बड़ा मसला नौजवानों की नौकरियां, जॉब्स के मसाइल थे। आज भी यही मसाइल हैं। तो उस टाइम खैर इतना समझ बूझ नहीं थी, और बिजनेसेस में चूँकि हम लोग नहीं आए थे तो हम ये समझते थे, और हमें उस्ताज़ा ने भी यही समझाया कि जी बस नौकरी होती है, और ख़ास तौर पे सरकार की नौकरी जो होती है, और उस्ताज़ा यही कहते थे कि पढ़ लिख जाओ, फिर अच्छी नौकरी मिल जाएगी, फिर बैठ के खाना। तो इस सोच ने, आज भी ये सोच उसी तरह ही चली आ रही है, और बेरोज़गारी पहले से भी ज़्यादा है, क्योंकि सिस्टम सारा जो है वो नौजवानों को बजाय तरबियत करने के, तालीम देने के, वो नौकरी के लिए सिस्टम जो है वो तालीम दे रहा है। और जब फिर नौकरियां नहीं होती तो फिर लोग, बेचारे बच्चे जो, चूँकि वो इस उम्मीद पे पढ़ रहे होते हैं कि इससे हमें नौकरी मिलेगी, तो वो फिर बेचारे नफसियाती मसाइल का शिकार हो जाते हैं, डिस्टर्ब हो जाते हैं, पेरेंट्स परेशान हो जाते हैं। लेकिन इसका सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि वो मुल्क भी तरक्की नहीं करते जहाँ पे नौकरियों की बेस के ऊपर, क्योंकि मुलाजम पेशा लोग तो मुल्क को तरक्की नहीं दिलाते। तरक्की तो हमेशा दिलाता है जो उस मुल्क में बिजनेसेस होते हैं, उस मुल्क का जो प्राइवेट सेक्टर होता है, वो मुल्क में तरक्की दिलाते हैं। और वो जब बिजनेसेस चलते हैं, इंडस्ट्रीज चलती हैं, प्राइवेट सेक्टर चलता है, तो फिर जॉब्स खुद ब खुद भी क्रिएट हो जाती हैं। पूरी दुनिया में ही ऐसे है कि गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब बड़ी थोड़ी होती हैं, और ज़्यादातर जो जॉब्स होती हैं वो प्राइवेट सेक्टर मुहैया करता है। तो मेरा ख्याल है कि हमें अपने बच्चों को ये बात समझानी चाहिए, सिखानी चाहिए कि कोई काम रिज़्क़ हलाल कमाने के लिए बुरा अच्छा कोई भी नहीं होता। रिज़्क़ हलाल कमाने के लिए सब अच्छा ही होता है। उस्ताज़ा ने, सिस्टम ने, माशरे में सबसे बड़े जो बच्चों के जहन में ये बात आई कि काम छोटा बड़ा होता है। मतलब मैंने अक्सर उस्ताज़ा से सुना था कि पढ़ोगे नहीं तो फिर रेडी लगाओगे। तो मैंने जब लाहौर शहर में जब मैं आया, मुझे तकरीबन 33 साल हो चुके हैं, तो मैंने ये देखा कि बहुत सारे लोगों को मैंने अपनी नज़र से देखा जो छोटा मोटा ठेला लगाते थे, वो एक बहुत बड़े मॉल के मालिक बन गए, बड़ा शॉपिंग मॉल बना लिया, बड़े बिजनेस एम्पायर्स खड़ी कर ली। बहुत सारे लोग ऐसे भी मैं हमारे साथ रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करते हैं। मतलब मैं एक एक की मैं मिसाल देता हूँ कि वो साइकिल के ऊपर कबाड़ इकट्ठा करने का काम करते थे। वो फोत हो गए, अल्लाह ताला उन्हें रहमत करे। तो इस काम से उन्होंने स्टार्ट किया अपना कारोबार, और जब उनकी वफ़ात हुई तो लाहौर में 3 फर्नेस जो है उनकी फैक्ट्रीज थी। तो ये सारा कारोबारों से ही हुआ, और उन्होंने सैकड़ों लोगों को रोज़गार पे रखा हुआ था, और तालीम नहीं थी उनके पास, बिल्कुल अनपढ़ थे। और मुझे आज भी उनका वो बात याद है कि मुझे कहते थे कि जब मैं जिन लोगों से स्क्रैप लेता हूँ इटली से, तो जब मैं इटली एयरपोर्ट पे जाता हूँ तो वो स्क्रैप के जो बड़े डीलर हैं वो मुझे कानवाई की सूरत में लेने आते हैं। मुझे वीवीआईपी प्रोटोकॉल मिलता है वहाँ पे। तो वो बहुत बड़ा रोल है कारोबार करने वालों का। अनफॉर्चुनेटली हमारे माशरे में नौकरियों को प्रमोट किया जाता है, इवन देन के हमारे जो ये हजरात हैं सो कॉल्ड लीडर्स, बहुत सारे लोगों को बुरा लगेगा क्योंकि हमारे माशरे में बुतों की पूजा से, फिर खैर इंसानों की पूजा भी होती रही इस खित्ते में हज़ारों साल से। तो बहुत सारे लोगों ने अपने जो सियासी लीडर्स हैं उनको नाउज़ुबिल्ला खुदा की हद तक उसकी पूजा करते हैं, और उनके बारे में वो सोच भी नहीं सकते कि ये कोई बुरा करते होंगे। हालत ये है कि
اتنا ذلیل و خوار کر دیا آپ کو کہ آپ کسی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ جائیں اور وہ جو آپ کا پاسپورٹ ہے اس پاسپورٹ کی جو ویلیو ہے، آپ کو وہ پاسپورٹ ہاتھ میں پکڑتے ہوئے شرم آتی ہے کہ لوگ یہ کہیں گے کہ یہ بکاریوں کے ملک سے آیا ہوا شخص ہے اور یہ بکاری ہے۔ تو جو دنیا ترقی کرتی ہے اس میں جو ان کے جو سربراہ ہوتے ہیں ملکوں کے، وہ جب انٹرنیشنلی ٹریول کرتے ہیں تو وہ اپنے ساتھ بزنس کمیونٹی کے لوگوں کو دوسری دنیا میں لے کے جاتے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ باقی دنیا کے بزنس پیپل سے ملتے ہیں اور وہ ان کی انٹریکشن ہوتی ہے اور بزنسز میں اضافہ ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں وہی سیاسی لیڈران کو جو کہ بہت بڑی انویسٹمنٹ کر کے فی گھرانے کو وہ کوئی یا CD70 موٹر سائیکل دے کے انہوں نے ووٹ لیا ہوتا ہے، یا بریانی کی پلیٹوں پہ لیا ہوتا ہے، یا ایک ٹائم کے کھانے کے اوپر ووٹ لیا ہوتا ہے، یا 500 روپے کے اوپر بھی لوگ یہاں پہ ووٹ سیل کر دیتے ہیں۔ تو ان لوگوں نے جا کے کیا باہر کی دنیا کے ساتھ انٹریکشن کرنی ہے اور کیا انہوں نے دنیا کو بتانا ہے کہ ہم ایسے ہیں؟ تو میرا خیال ہے بچوں کو بزنسز کی طرف پروموٹ کر دینا جو ہے وہ بہتر ہے، بجائے اس کے بچے کو یہ بتانا چاہیے کہ بیٹا بات یہ ہے کہ ایک نوکری جو ہے جس کی خاطر تم اپنا ٹائم ضائع کرتے ہو، نوکری کو آسمان سے نہیں آنی۔ اگر تم نے ماسٹرز بھی کیا تو کوئی بات نہیں، کوئی چھوٹا موٹا کام کر لو، مطلب اگر تم رزق حلال کمانے کے لیے کوئی ریڑھی لگا لو یا کوئی چھوٹا موٹا ٹھیلا لگا لو یا چھوٹا سا کوئی اپنا چھوٹا سا بھی سیٹ اپ، کوئی بڑا پیسہ بھی نہیں چاہیے اس کے اندر، 10-20 ہزار سے بھی کاروبار سٹارٹ ہو جاتا ہے، تو وہ کر لو تو اس سے تم ترقی کر سکتے ہو۔ تم اپنے باس خود ہو، تمہیں کیا ضرورت ہے غلامی اختیار کرنے کی، غلام بننے کی، تو غلاموں کے گریڈ حاصل کرنے کی کہ گریڈ 17ویں کا غلام، گریڈ 16ویں کا غلام، گریڈ 15ویں کا غلام۔ اور مجھے پتہ ہے، میں 21 سال کی ایج میں پروفیشنل لائف میں جب آیا تو میں نے ایک جاب کی، تو وہاں پہ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ ایک گریڈ کے فرق سے لوگ ایک دوسرے سے نفرت کرتے تھے اور نعوذ باللہ وہ خدا بنے ہوتے تھے اور خود محتاج تھے پہلی کی تنخواہ کے۔ تو جب تک ہم لوگ خود انیشیٹ نہیں لیں گے، ہم خود اپنے بچوں کو یہ نہیں بتائیں گے کہ بیٹا نوکری کے علاوہ بھی یہ کام ہوتے ہیں اور یہ ان کو ہے کہ یہ دنیا ایسے ترقی کرتی ہے، پوری دنیا میں آپ چلے جائیں وہاں پہ کاروباروں کی وجہ سے ترقی ہوتی ہے۔ چھوٹا موٹا کوئی آپ کسی کنٹری، اتنے ویل ڈریس نوجوان ہوتے ہیں، اتنے پڑھے لکھے نوجوان ہوتے ہیں، آپ ویسٹ میں چلے جائیں تو وہ چھوٹے چھوٹے ٹھیلے، چھوٹی ریڑیاں، وہ سبزیاں، فروٹ یہ بیچ رہے ہوتے ہیں، ان کو تو کوئی شرم نہیں آتی۔ ہمارے معاشرے میں یہ ظلم اور زیادتی ہے کہ کاموں کا چھوٹا اور کاموں کا بڑا سمجھتے ہیں اور یہ فرعون بنے ہوتے ہیں، اور انہوں نے معاشرے میں ایسے شو کیا ہوتا ہے کہ جیسے بس نوکری ہی انسان کو عزت دلاتی ہے، مطلب غلام کی کیا عزت ہے۔ تو میرے خیال میں بچوں کو ہمیں پروموٹ کرنا چاہیے، بچوں کو بتانا چاہیے کہ بیٹا آپ بزنسز کی طرف آئیں، بے شک آپ کو کوئی ریڈی لگانے میں شرم نہیں ہے، کوئی بجائے اس کے کہ گھر والوں کے اوپر بوجھ بنے اور ذہنی طور پہ بھی ڈسٹرب ہوں۔ اور بہت ساری تو اب ہمارے معاشرے میں انفارچونیٹلی نوجوان بچے منشیات کا شکار ہو گئے ہیں، سارا دن فارغ بیٹھ کے کوئی پروڈکٹیوٹی نہیں ہے۔ مطلب میں انٹرنیشنلی ٹریول کرتا ہوں، میں نے دیکھا ہے کہ ہمارے پڑوس میں جو ملک ہے، میں نام نہیں لیتا، اس کے بچوں کو اور ہمارے بچوں کا کمپیریزن کر لیں تو IQ لیول کا زمین آسمان کا فرق ہے۔ وہ لوگ بہت آگے چلے گئے ہیں، ان کو وہ اتنے زیادہ ویل مینرڈ بچے ہیں کہ ہمیں شرم آتی ہے کہ یہ ایک ہی خطے میں رہنے والے لوگ اور ہم لوگ ایسے ہو گئے ہیں۔ ریزن بینگ یہ ہے کہ ہم لوگ خود اپنے آپ کو بدلیں گے تو یہ سسٹم بدلے گا۔ شکریہ۔